अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका मेज़बान शादाब अहमद फिर एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो है रमज़ान का पैगाम यानी रमज़ान की फजीलतें। तो और जो स्पीकर है हज़रत साक़िब मुस्तफ़ा रज़ा, और जो मैंने वीडियो लिया है हज़रत साक़िब मुस्तफ़ा रज़ा ऑफिशियल चैनल से लिया हूँ। तो दोस्तों, इसका वीडियो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जब माह सियाम रमज़ानुल मुबारक जलवागर होता है, जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर सुभान अल्लाह, और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। अल्लाह जल्ला शानहू इस मौसम रहमत में ख़ास इनायात अपने बंदों पर फरमाता है। एक नफल अदा करने से फ़र्ज़ अदा करने का सवाब मिलता है, और एक फ़र्ज़ अदा करने से 70 फ़राइज़ अदा करने का सवाब मिलता है। इसी तरह राह खुदा में 1 रुपया दोगे तो 70 रुपये खर्च करने का सवाब मिलेगा। इसी तरह बाकी नेकियां भी जितनी भी हम करते हैं, वो एक नेकी करेंगे तो 70 गुना अजर माह सियाम में हमें नसीब होता है। इसलिए अहले ईमान का ये तरीक़ा है कि वो इस महीने में कसरत के साथ तिलावत करते हैं, क्योंकि एक मरतबा अगर कुरान मजीद पढ़ लिया तो 70 मरतबा कुरान मजीद पढ़ने का सवाब नसीब होगा। माह सियाम में चूँकि शैतान बंधा हुआ होता है, तो हम अपने आप को नेकी की तरफ अगर लाना चाहें तो उतनी रुकावटें नहीं होती जितनी आम दिनों में होती। लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे लोग हैं जो रात को बड़ा पक्का इरादा करके सोते हैं कि मैं सुबह वक्त पे उठूँगा और नवाफिल भी पढ़ूँगा और नमाज भी अदा करूँगा, लेकिन जब सुबह होती है तो उन्हें या तो जाग नहीं आती या नींद से बेदार हो जाते हैं, बिस्तर से उठा नहीं जाता। जबकि वही शख्स उन्होंने सुबह सब्ज़ी मंडी जाना हो तो छलांग लगा के उठते हैं और सब्ज़ी मंडी पहुंचते भी हैं। सुस्ती, तबीयत का कसल नहीं होता। अमूमी तौर पे हम अपने आप को बीमार तस्वर कर लेते हैं और सुस्ती और कसल का नाम दे करके, बहाना दे करके हम कहते हैं कि बस क्या करें, हमको इरादा करते हैं रोज़ लेकिन हमसे उठा नहीं जाता, बस तबीयत इस तरह की है, कसल है, सुस्ती। ये बात ज़हन में रखिएगा कि इरादा करने के बावजूद भी सुबह जब हम उठ नहीं पाते या कोई भी नेकी का काम हम करने का इरादा करते हैं तो इरादा करने के बावजूद इरादा ही रह जाता है, हम कर नहीं पाते। तो इसका सबब ये होता है कि बहुत सारे हम गुनाह कर चुके हैं और उन गुनाहों की वजह से हम नेकी की तौफीक नहीं पाते। हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही वजह इसकी बयान फरमाई। तो उसका बेहतरीन तरीका यह है कि तौबा की जाए, और तौबा भी सच्चे दिल से की जाए, रो रो के अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी मांगी जाए। और सच्चे दिल से जब तौबा की जाए तो फिर सारे गुनाह न सिर्फ मिटा दिए जाते हैं बल्कि उनको बदल के नेकियों में तब्दील कर दिया जाता है। तो माह सियाम के अंदर पुख्ता अज़म करें और उस अज़म को अमल की शक्ल देने के लिए सच्ची तौबा करें कि हमारा ये रमज़ान इस तरह से गुजरे, ये महीना इस तरह से बसर हो कि हम इस महीने में अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल कर लें, हम गुनाहों से पाक हो जाएं और हम जो समारात हैं, जो फ़वाइद हैं इस महीने के, वो हम समेट सकें। तो ये वो महीना है जिसके इंतज़ार में मेरे और आपके आका और मौला अपनी आँखें लगाए होते थे और दिन गिन गिन के वक्त गुजारते थे कि माह सियाम आ रहा है। तो इस महीने का इज़्ज़त के साथ, तकरीम के साथ, एज़ाज़ के साथ इस्तकबाल करो और इसको पलकों पे बिठाओ, इसको दिल पे बिठाओ। इस महीने की तकरीम ये है कि इसमें हर बुरा काम छोड़ दिया जाए। सही है। अगर कोई शख्स बुरा काम नहीं छोड़ता और रोज़े रखता है तो मेरे और आपके आका मौला का एक फरमान सुन लीजिए, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तामहु व शराबहु। फरमाया कि जो झूठ और बुरे काम नहीं छोड़ता
اس کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو روزہ خوراک بچاؤ مہم نہیں ہے جو چلائی جاتی ہے، بلکہ یہ تزکیہ نفس کا موسم ہے، باطن کی صفائی کا موسم ہے۔ اور باطن کی صفائی نہیں ہوتی جب تک ہم کوشش کریں۔ آپ کے بدن پہ بہت ساری میل چڑھی ہوئی ہے اور جمی ہوئی ہے بدن کے ایک ایک عضو پہ میل، تو آپ پانی میں چھلانگ لگا کے باہر بھی آ جاتے ہیں تو میل نہیں اترتی۔ چلو کچھ نہ کچھ فرق تو ضرور پڑ جاتا ہے، لیکن میل نہیں اترے گی۔ میل کب اترے گی؟ جب آپ اپنے بدن کو مل مل کے اس کے اوپر صابن لگا کر کے اچھی طرح سے اس کو جب اتاریں گے محنت کوشش سے، تو پھر آپ کا بدن مہک جائے گا، ہلکا پھلکا ہو جائے گا، میل اتر جائے گی۔ یہ موسم رحمت ہے، اللہ کی رحمتوں کا می برسے گا، اس سے کچھ نہ کچھ فائدہ تو ہوگا ہی، لیکن حقیقی فائدہ وہی حاصل کرے گا جو اپنے گناہوں کو مل مل کے دھوئے گا اور اپنے آپ کو صاف کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو اپنے من کے میل اتارنے ہیں، اپنے باطن کے میل اتارنے ہیں، اپنے اعمال کی درستگی کی کوشش کرنی ہے۔ صلاۃ التراویح مسجد میں نہیں آ سکتے تو گھروں میں پڑھ لیجئے، جس طرح بڑی عمر والے لوگوں کو، بیمار لوگوں کو کہا گیا کہ آپ گھروں میں پڑھ لیں، بچوں کو کہا گیا، لیکن چھوڑیے گا نا، یہ رمضان المبارک کا خاص عمل ہے۔ آج کل دین بیزار طبقہ مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے مسجد پر، مدرسے پر، تراویح پر، ان چیزوں پر تبصرہ کر رہا ہے اور اتنا ہلکا ثابت کرنا چاہ رہا ہے ان امور کو، جس طرح یہ چیزیں ہوتی کچھ نہیں ہیں۔ جبکہ ماہ صیام کے قیام پر میرے اور آپ کے آقا مولا نے بشارت دیتے ہوئے فرمایا، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، جس نے رمضان المبارک کی راتوں میں قیام کیا ایمان اور محاسبہ نفس کے ساتھ، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی دولت ہے، تو اس دولت کو ضرور سمیٹیے گا، ضرور حاصل کیجئے گا، من کی ستھرائی، عفت اور پاکیزگی کا سامان کیجئے گا۔ اللہ آپ سب کو اپنی امان میں، اپنی حفاظتوں کے حصار میں رکھے۔ تو دوستو یہ تھا حضرت ثاقب مصطفی رضا جو بہت ہی خوبصورت انداز میں سمجھا رہے تھے۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ رمضان بہت قریب ہے، اور دعا کریں کہ یہ جو ماحول کرونا وائرس کی وجہ سے گئے سال ہم مسجد میں نماز ادا کر نہیں پائے، بس دعا کریں کہ اس سال اللہ تعالیٰ گھر میں نماز ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جیسے کہ حضرت نے فرمایا جو فضیلت ہے رمضان کی، آپ اسے ضرور خیال رکھیں، اور آپ جتنا ہو سکے اتنا آپ تلاوت قرآن اور کثرت سے عبادت کریں اور اس رمضان کا فیض حاصل کریں، اور جتنا ہو سکے اتنا خیرات کریں، خیر زکوٰۃ کریں، ثواب ملے گا۔ تو دوستوں میں ایک آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ الحمدللہ اس رمضان میں مکمل 5 وقت آپ اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کے گھر میں آپ حاضر ہو کر نماز پڑھیں گے۔ یہ قضا کی ہوئی نماز ادا کرنے چاہتے تو آرام سے اس ماہ رمضان میں صبح فجر کی نماز کے بعد فجر کے 2 رکعت قضا نماز ادا کر لیں۔ اسی طرح ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی قضا نماز ادا کریں، اور جو رمضان کے جو تاخیرات ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ اپنی قضا نماز جو ہو چکے ہیں اسے زیادہ سے زیادہ قضا نماز ادا کرنے کی تو کوشش کریں۔ قضا نماز اپنی ادا کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ 30 دن کی قضا نماز آپ آرام سے اس رمضان المبارک میں آپ ادا کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں اس بات کو ذہن میں رکھیں اور آگے بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اور بھی جان سکے کہ یہ تھا آج کا ویڈیو کیسا لگا ضرور کامنٹ کر کے بتائیں، اور اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔